अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम अंदर की बात मुज़म्मिल सोहरवर्दी के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान इक़रार रियाज़ और हमारे साथ मौजूद है मुज़म्मिल सोहरवर्दी। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है आपका? वालेकुम सलाम, बिल्कुल ठीक। आप सुनाएँ कैसी तबीयत है आपकी? मैं ठीक हूँ, अल्लाह पाक का शुक्र है। आई एम श्योर हमारे नाज़रीन भी खैर-ओ-आफ़ियत से होंगे। सर, प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहूँगी, एक तरफ पिका है, एक तरफ सहाफ़ियों की गिरफ्तारी। सूरत-ए-हाल गूम-गूं का शिकार है। इस मुतालिक आप क्या कहेंगे? देखें, मैं किसी भी सहाफ़ी की गिरफ़्तारी के हक़ में नहीं और मैं किसी भी सहाफ़ी की गिरफ़्तारी के हक़ में दलाइल नहीं दे सकता। हुँ, मेरे ख़्याल में सहाफ़ियों को काम करने की मुकम्मल आज़ादी होनी चाहिए और आज़ादी इज़हार की मुकम्मल आज़ादी होनी चाहिए। उन्हें फैक्ट्स को रिपोर्ट करने की मुकम्मल आज़ादी होनी चाहिए। उन्हें हक़ाइक़ मंज़र-ए-आम पर लाने की मुकम्मल आज़ादी होनी चाहिए। उन्हें सच बताने की इजाज़त होनी चाहिए और सच की राह में कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए। लेकिन इसके साथ-साथ मैं अपनी सहाफ़ी बरादरी से ये दरख़्वास्त करूँगा कि देखें, मुल्क एक नाज़ुक दौर से गुज़र रहा है। दहशतगर्दी का हमें सामना है, मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम है। हम सहाफ़ियों को खुद बैठ के सहाफ़त के कुछ असूल तय करने चाहिए। हुँ, मेरे ख़्याल में अब हमारी सहाफ़ती तंज़ीमें यकीनन जब भी कोई सहाफ़ी गिरफ़्तार होता है, उसके हक़ में बयान जारी करती हैं, उसके केस को परसू करती हैं, हुकूमत को ललकारती हैं, ये सब अच्छे काम हैं। कल मैं भी गिरफ़्तार हो जाऊँ, मेरी भी ये ख़्वाहिश होगी कि मेरी कम्युनिटी तो मेरे साथ खड़ी हो। हुँ, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि कहीं न कहीं अब इस मुल्क की सहाफ़ती तंज़ीमों को इकट्ठे बैठकर हुकूमत के बगैर अपनी सहाफ़त के कुछ असूल तय करने चाहिए कि सहाफ़त के ये असूल हैं और खुद ही ये तय करना चाहिए कि अगर कोई सहाफ़ी ये असूल तोड़ेगा, तो सहाफ़ती तंज़ीमें उसको ये सज़ा देंगी। देखिए, इस हुँ, मुल्क में डॉक्टर की प्रैक्टिस करने के लिए लाइसेंस है, वकालत की हुँ, प्रैक्टिस करने के लिए लाइसेंस है, इंजीनियर की प्रैक्टिस करने के लिए लाइसेंस है, आर्किटेक्ट बनने के लिए लाइसेंस है। ग़र्ज़ ग़र्ज़ के कोई भी आप प्रोफ़ेशनल काम करना चाहें, जो एक ख़ास प्रोफ़ेशन हो, जिसे प्रोफ़ेशन कहा जाए, उसकी कोई ना कोई रेगुलेटरी बॉडी भी है और उसका कोई ना कोई लाइसेंस भी। ये हमारी सहाफ़त शुतर-बे-मुहार है, जिसका दिल चाहता है वो कल सुबह सहाफ़ी बन जाएगा। पैराट्रूपर्स हैं। मेरे तो ख़्याल में पाकिस्तान में जर्नलिस्टों की बॉडीज़ को जर्नलिज़्म का लाइसेंस का एक इजरात शुरू करना चाहिए, ताकि जो भी कोई नया सहाफ़ी आए उसको वो लाइसेंस लेना चाहिए, फिर ही वो किसी इदारे में नौकरी कर सके। जैसे कोई वकालत का लाइसेंस ले तो उसके बाद प्रैक्टिस कर सकता है। डॉक्टर एमबीबीएस करने के बाद भी उसको डॉक्टर्स का लाइसेंस लेना पड़ता है प्रैक्टिस करने के लिए। इंजीनियरिंग करने के बाद भी उसको पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल का लाइसेंस लेना पड़ता है इंजीनियरिंग की प्रैक्टिस करने के लिए। इसी तरह सहाफ़त का भी कोई लाइसेंस होना चाहिए और कोई ऐसी बॉडी होनी चाहिए जो सहाफ़ियों के लिए लाइसेंस भी दे और जो वो लाइसेंस कैंसल करने का भी इख्तियार रखे। जैसे अगर किसी ने एमबीबीएस किया भी हो और अगर वो कोई प्रोफ़ेशनल मिसएथिक करे, वो कोई प्रोफ़ेशनल डिसऑनेस्टी करे, तो उसका डॉक्टर का लाइसेंस कैंसल हो जाता है, उसके बाद वो बतौर डॉक्टर प्रैक्टिस नहीं कर सकता। इंजीनियरिंग काउंसिल आपका इंजीनियर का लाइसेंस खत्म कर दे, आप बतौर इंजीनियर कोई नौकरी नहीं कर सकते। तो इसी हुँ, तरह मेरी मेरी ये राय है कि अब वक़्त आ गया है कि हमें सहाफ़त की रेगुलेटरी बॉडी खुद बनानी चाहिए। सारी सहाफ़ती तंज़ीमों को बैठ के उसका एक मैकेनिज़्म बैठ जाएँ, 2 दिन, 3 दिन, 5 दिन बैठें, एक मुतफ़िक़ा लाएमल बनाएँ, मैकेनिज़्म बनाएँ, ताकि रियासत और सरकार के साथ बैठकर को रूल्स ऑफ़ द गेम तय हो सकें। हुँ। और ये भी तय हो सके कौन सहाफ़ी है और कौन सहाफ़ी नहीं है। क्योंकि बहुत सर हम सारे पॉलिटिकल इंटरप्ट यू एक्टिविस्ट जो हैं, जी सर, बहुत सॉरी टू सारे इंटरप्ट यू है कि आजकल हर कोई फ़ोन उठाकर जिस तरह आपने कहा है सहाफ़ी कोई है, कोई नहीं है और लाइसेंस होना चाहिए। तो सर कह तो रहे हैं आप, तजवीज़ तो दे रहे हैं। क्या आपको क्या लगता है कि अब जो सूरत-ए-हाल है तो क्या सहाफ़ी बरादरी इकट्ठी बैठेगी, कोई इस तरह के वो रूल्स बनाएँगी या सिर्फ़ ये तजावीज़ ही दी जाएँगी? देखिए, मैं समझता हूँ कि सहाफ़ियों की गिरफ्तारियाँ हो रही हैं। फरहान मलिक साहब की गिरफ्तारी हुई वो इस्लामाबाद से एक जर्नलिस्ट की वहीद मुराद साहब की गिरफ्तारी हुई है और भी जर्नलिस्टों को पीका के तहत नोटिस आ रहे हैं। मेरा ज़ाती तौर पे ये ख़्याल है कि हालात की संगीनी का ये तकाज़ा है
کہ صحافتی تنظیمیں آپس میں بیٹھ کر صحافت کے رولز اور قواعد طے کریں. اور ہوں دیکھیں، جو پولیٹیکل پارٹیز کے ایکٹیوسٹ ہیں وہ بھی خود کو صحافی کہنے لگ گئے ہیں. جو ہوں پروپیگنڈسٹ ہیں وہ بھی خود کو صحافی کہتے ہیں. جس کا ایک ٹویٹر اکاؤنٹ ہے وہ کہتا ہے میں بھی صحافی ہوں، میرے ٹویٹر اکاؤنٹ دیکھیں. جس کے پاس میرا مطلب ہے ٹک ٹاک ہے وہ بھی صحافی ہے. تو ہمیں فرق کرنا پڑے گا کہ کون پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہے اور وہ اپنی پارٹی کا ایجنڈا آگے چلا رہا ہے، وہ اپنی پارٹی کے لیے پروپیگنڈا کر رہا ہے، اور کون صحافی ہے. اور جو صحافی ہے اس کے لیے اس کو صحافت کا لائسنس ہونا چاہیے، اور پھر اس کے بعد ہم اس کے لیے ریاست سے لڑ بھی سکتے ہیں، ریاست سے کھڑے بھی ہو سکتے ہیں. اور پھر صحافیوں میں میرا مطلب ہے کہ ضرور یہ ہونا چاہیے کہ صحافی کو اپنی خبر دینی چاہیے، ہوں اپنی رائے ضرور دینی چاہیے، لیکن سیاسی جماعتوں کی رائے کو آگے فارورڈ نہیں کرنا چاہیے. ان کا مطلب کسی سیاستدان کے بیان کو اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ کیوں لگانا چاہیے؟ اگر آپ ہوں صحافی ہیں تو آپ اپنی رائے دیں، اپنی خبر دیں، اپنی دیں. آپ کسی سیاسی جماعت کے پروپیگنڈسٹ کیوں بنے؟ آپ ان کی چیزیں کیوں فارورڈ کر رہے ہیں؟ آپ میری بات سمجھیں. تو میرا ذاتی طور پہ یہ خیال ہے کہ حالات بہت سنگین ہیں، نازک ہیں، گرفتاریوں کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. پک ایکٹ بننے وقت بھی ایک رائے تھی کہ یہ صحافیوں کے خلاف استعمال ہوگا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بارے میں ایک کوڈ آف کنڈکٹ بننا چاہیے، اور وہ کوئی حکومت کے ساتھ نہیں، پہلے صحافیوں کو آپس میں بیٹھ کے بنانا چاہیے. جب ہوں صحافی آپس میں بیٹھ کے ایک کوڈ آف کانٹیکٹ بنا لیں گے تو پھر اس کے اوپر ریاست سے بھی بات ہو سکتی ہے، اس کے اوپر عدلیہ سے بھی بات ہو سکتی ہے، اس کے حوالے سے قانون سازی بھی ہو سکتی ہے. اور میرے خیال میں ہم پاکستان کے جو صحافی برادری ہے وہ خود کو ریگولیٹ کرنے میں ناکام ہوئی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ صحافیوں کو کوئی باہر سے آ کے ریگولیٹ کرے. میں اس بات کے حق میں بھی نہیں ہوں کہ صحافیوں کو کوئی حکومت، کوئی ریاست، کوئی سرکار ریگولیٹ کرے. صحافیوں کو خود ریگولیٹ کرنا ہے، اور اس کے لیے صحافیوں کو خود کو ریگولیٹ کرنے کے لیے کوئی لائحہ عمل نکالنا ہے. تو میں تو ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ حالات جس نہج پہ پہنچ گئے ہیں، اور بہت سارے ہم سب خود کو غیر محفوظ سمجھتے ہیں، اس کے لیے پاکستان کی صحافی برادری کو اور سب کو اکٹھے بیٹھ کر 2 دن 3 دن بیٹھ کر ایک لائحہ عمل بنانا چاہیے. وہ ساتھ ماہرین قانون کو بھی لے لیں، سب کو لے لیں، اور اس ریگولیٹری جو خود وہ اپنے لیے بنائیں وہ پھر ریاست سرکار کے ساتھ بات کرے، اور وہ متفقہ ہونی چاہیے، اور سب کو اس پر اتفاق کرنا چاہیے. سر آگے بڑھیں گے، بات کریں گے کہ پاکستان کے ساتھ سٹاف لیول معاہدہ طے پا گیا ہے. آئی ایم ایف نے اعلامیہ بھی جاری کر دیا ہے، اور اس صورتحال پر وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستان نے اتنے کم وقت میں جتنی ترقی کی ہے آئی ایم ایف بھی حیران رہ گیا. دیکھیں، میں تو متفق ہوں شہباز شریف کی اس بات سے کہ اس پر کوئی زیادہ خوشی تو نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ بہرحال یہ قرض ہے. ہوں لیکن ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ اس وقت پر یہ جو سٹاف لیول معاہدہ ہوا ہے، یہ ہمارا ان سے 3 سال کا ایک ایگریمنٹ ہوا ہے، جس میں سال میں 2 دفعہ ریویو ہوتا ہے. وہ آ کر ریویو دیکھتے ہیں، اگر ریویو ٹھیک ہو تو وہ پھر اس کے بعد ہمیں قسط جاری کر دیتے ہیں. اب یہ کوئی 1.3 بلین کی قسط جاری ہوگی. اگر یہ ریویو ناکام ہو جاتا تو وہ ہمیں قسط جاری نہ کرتے. قسط نہ جاری کرتے تو یقیناً ہمارا بجٹ بھی خراب ہو جاتا، ہماری انٹرنیشنل ریٹنگز بھی خراب ہو جاتی، اور پاکستان معاشی طور پہ عدم استحکام کا شکار ہوتا. تو یہ ایک اہم سٹاف لیول معاہدہ تھا، جو یہ قرض ہمارے لیے بہت ضروری تھا، زندہ رہنے کے لیے ضروری تھا. تو میرے خیال میں یہ ایک تو حکومت کی کامیابی ہے، سخت ہوں فسکل ڈسپلن کیا ہے، ٹیکس ریکوری بھی بہت اچھی ہوئی ہے. اور جو چیف جسٹس شہباز شریف کی چیف جسٹس پاکستان سے ملاقات ہوئی تھی، اس میں شہباز شریف نے ذاتی طور پہ تو کچھ نہیں مانگا تھا، لیکن ٹیکس کے جو معاملات کے مقدمات تھے جن پر عدالتوں نے اسٹے آرڈر دیا ہوا تھا، شہباز شریف نے وہ اسٹے آرڈرز ختم کرنے کی بات کی تھی. حال ہی میں ونڈ فال کے اوپر جو ایک اسٹے آرڈر تھا سندھ اور لاہور ہائی کورٹ میں، وہ دونوں ختم ہوئے ہیں. تو حکومت کو 34 ارب روپے کا ٹیکس ملا ہے، اور میرے خیال میں باقی 1 ٹریلین کے ٹیکس معاملات پر اسٹے آرڈرز ہیں. یہ ختم ہوں گے تو اس کے آدھے پیسے بھی مل جائیں گے، تو پاکستان کافی حد تک معاشی طور پر خوشحال ہو جائے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ آئی ایم ایف کا معاہدہ جو ہے وہ ایک بریدنگ سپیس ہے پاکستان میں معاشی استحکام کے لیے.
ज़रूर पीटीआई को दुःख हुआ होगा, उन्होंने आईएमएफ का ये मुआहदा रुकवाने की भी कोशिश की, उन्होंने जी, काफ़ी इंटरनेशनल लॉबिंग भी की, लेकिन ये स्टाफ लेवल मुआहदा ये भी ज़ाहिर करता है कि ट्रंप इंतज़ामिया का वोट हमारे साथ है। हम सबको पता है कि आईएमएफ में सबसे ज़्यादा वोट अमेरिका के हैं और जी। अमेरिका की मर्ज़ी के बगैर आईएमएफ हिल नहीं सकता। इसलिए अगर आईएमएफ का स्टाफ लेवल मुआहदा हुआ है, तो आप ये समझें कि ट्रंप इंतज़ामिया जो है वो शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर के साथ चलना चाहती है और उनका वोट शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर को हासिल है। तो नाज़रीन ये थी आज के अंदर की बातें। आपसे मुलाकात होगी अगले प्रोग्राम में। हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।